वेलकम बैक नाज़रीन। जो ऑपोजिशन की कंफ्यूजन में बात हो रही है तो खालिद साहब का बयान हम कोट कर रहे थे। खालिद साहब मेरे साथ लाइन पर मौजूद है, ख्वाजा आसिफ साहब, सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून के। खालिद साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है काशिफ? ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह खालिद साहब, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं अभी ये बयानात देख रहे थे हम ऑपोजिशन के। आप कहते हैं इमरान के अलावा कोई काबिल कबूल है, कोई और आ जाए 5 साल पूरे कर लें। एहसन इकबाल साहब कहते हैं नहीं जी वो भी काबिल कबूल नहीं है। शाहिद साहब कहते हैं जी वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें। बिलावल साहब कहते हैं अगर माफ़ी मांग लें तो हमें कोई एतराज़ नहीं, साथ चलेंगे, नहीं मांगेंगे तो इस्तीफ़ा दें। फिर कहते हैं नहीं जी इस्तीफ़ा। आप लोग क्या चाहते हैं कि वो इस्तीफ़ा दे? हुकूमत का पीटीआई काबिल कबूल है या बिल्कुल इमरान के अलावा काबिल कबूल है? सिर्फ चले मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। एक तो ये है कि मैं इत्तफाक करता हूँ कि हम जो अपोजिशन के मुख्तलिफ जो लीडर्स हैं वो थोड़ा सा फ़र्क है उनके बयानात में। आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। एपीसी अगले हफ्ते में होने वाली है। मेरा ख्याल है वहाँ पे कोई कार्व आउट हो जाएगा। ये डिफरेंट वॉइसेस आ रही हैं, ये एक वॉइस बन जाएंगी, एक आवाज़ बन जाएंगी। ये मुख्तलिफ किस्म के जो सजेशंस हैं उसी के लिए जो है एक मुश्तरका लाए अमल बनाने के लिए बुलाई जा रही है एपीसी, जो बिलावल साहब ने उस दिन अनाउंस हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया था। जब मैं कहता हूँ, मैं अपनी एक्सप्लेनेशन दे सकता हूँ, मैं दूसरे जो मेरे कोलीग्स हैं या मेरे लीडर हैं उनकी मैं नहीं, लेकिन मैं अपनी इसलिए दे सकता हूँ। मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, जरा थोड़ा सा बंदे को डिस्क्रीट रहना पड़ता है। लेकिन पिछले 1.5-2 साल में जो है वो जो है मुख्तलिफ मरलों पे हुकूमत के साथ हमारी गुफ्तगू शनीद होती रही पार्लियामेंट के अंदर के मामलात के मुतल्लिक, और उसमें अच्छी स्पिरिट जो है वो डिस्प्ले करते रहे। मैं उनकी नीयत पे शक नहीं करूंगा। जो हमारे कोलीग्स हैं पीटीआई के और उनके इत्तेहादी भी साथ बैठे होते थे, और हमारे अपोजिशन की तरफ से भी ये यूआई थी, हम थे, पीएमएलएन थे, पीपल्स पार्टी थी, इवन एट टाइम्स एएनपी भी उसमें शामिल होती। तो आप कह रहे हैं कि उस लेवल पे जब बातचीत होती है तो ठीक होती है? ठीक होती है, लेकिन उस बातचीत का कोई रिजल्ट नहीं निकला। और वो बिल्कुल बरमिला जो है हमें पीटीआई वाले कहते थे कि हम उनको बार बार कहते थे कि आप जिस बात पे एग्री करते हैं, इवन काशिफ इन राइटिंग जो है एक्सचेंज हुए, चीज़ें जो है इन राइटिंग एक्सचेंज हुई हैं। मैं थोड़ा सा इनडिस्क्रीट हो रहा हूँ, लेकिन आपने सवाल पूछा तो मैं क्लैरिफाई कर दूँ। इन राइटिंग एक्सचेंज हुई हैं, इत्तफाक राय हुआ, और लास्ट मीटिंग जो है ना उसकी वो आज से कोई लेट्स से 3 वीक्स पहले अर्ली डेज ऑफ बजट सेशन में हुई है। उसमें जो है ना वो कहीं पे वो खुद तो अपनी कमिटमेंट से इनकार नहीं करते थे, लेकिन वो कहते थे कि इमरान खान साहब जो हैं वो मोहतरम जो है ना वो नहीं मानते। वो कहते हैं कि जी मैंने तुन के रखना है इन्होंने, मैं नहीं इन्होंने छड़ना है। एग्जैक्टली ये वर्ड्स जो है ना वो इस्तेमाल करते थे। और आप जो है ना ये तो हमने उनसे फिर कहा कि भाई आप ये तो बजट की लेजिस्लेशन है, वो बजट में जिस तरह एक ट्रेडिशनल चीज़ है वो तो होगी, हम अपोज करेंगे, वील अपोज इट टूथ एंड नेल, और कोई इसमें गुंजाइश हम पूरी कोशिश करेंगे। हर दफ़ा ही अपोजिशन कोशिश करती है, जब हम इक़्तिदार में थे तब भी कोशिश करें, लेकिन उसके अलावा जो है 16-17 लेजिस्लेशंस हैं जो ये जो बुध को इजलास शुरू हो रहा है उसमें वो लेजिस्लेशंस आनी है, वो उसके मुतालिक बात कर रहे थे। तो वो लेजिस्लेशन में उनको हमारी मदद के लिए इसलिए जरूरत पड़ती है कि सेनेट में अभी तक अपोजिशन की मेजॉरिटी है। ठीक है। और उसमें हमने फिर उनको कहा कि हमें जब तक ये शख्स है हमने आपसे अब बात नहीं करनी। आप मेरी बात आप समझ गए ना मैं क्या रहा हूं? ठीक। सो आपको लगता है कि जब तक ये है तब तक नहीं बातचीत हो सकती, पार्लियामेंट में लेजिस्लेशन नहीं हो सकती? तो आपके पास कोई चाराकार नहीं होता। आप कह देते हैं जी कि जी वो नहीं मानता। मैं समझ गया। खालिद साहब, मैं एक आखिरी सवाल आपसे और पूछना चाहता हूं। समझ गया ना? समझ गया। आप ये कह रहे हैं क्योंकि उनके साथ बात नहीं हो, ही इन अ वे स्कटल्स द होल प्रोसेस, तो अगर वो ना हो तो हम फिर चल सकते हैं आपस में। दैट्स व्हाट यू आर प्रोबब्ली ट्राइंग टू से। या अगर उसकी जगह फर्ज करें कोई ए आ जाता है या बी शाह महमूद कुरैशी आ जाते हैं या असद उमर साहब आ जाते हैं, तब हो जाएगा आपके ख्याल में? पार्टी चेंज हो जाती है,
a person who has more credibility. This gentleman doesn't have کوئی بھی credibility نہیں ہے نا. وہ کوئی کریڈیبلٹی والا بندہ آ جائے جو یہ ہمارے ساتھ جو کمٹ کر کے جائیں اس کو آنر کرے. سر لیکن خالد صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کریڈیبلٹی والا آدمی آ جائے تو قابل قبول ہے. احسن اقبال صاحب کہتے ہیں کہ کوئی قابل قبول نہیں ہے. آپ ان کی بات مانو یا چلیں اس پہ کنسنسس جو ہے نا وہ اے پی سی میں ہو جائے گا انشاءاللہ. سر آخری سوال ہے خالد صاحب جاتے جاتے, کیونکہ میں اس کنفیوژن میں پوچھنا چاہ رہا تھا, لیکن کیونکہ کل خان صاحب نے آپ کے اقامے کا ذکر کیا, 5 سال آپ اقامہ لیتے رہے ہیں. اب 5 سال نہیں, میں 30 سال اقامہ لیتا رہا ہوں. یہ 5 سال کم ہے. میں نے 1990 سے جب میں نے پالیٹکس سٹارٹ کیا ہے, میں نے ماشاءاللہ کچھ بیچ میں سال جو ہے میرے پاس اقامہ نہیں رہا, نہیں تو میرا اقامہ تھرو آؤٹ میں ڈکلیئر کرتا رہا ہوں. سر لیکن آپ یہ بتائیے گا, یہ تو ان کا سوال ہے, آپ کے حق میں فیصلہ آیا ہوا ہے, رپورٹڈ ججمنٹ ہے میرے حق میں کہ دیر از نو کانفلکٹ آف انٹرسٹ. یہ ایکچولی سمجھ سے آ رہی ہیں. ہی ڈزنٹ ہیو دا بیسک جو ایک ہوتی ہے نا چیز, کسی چیز کو انڈرسٹینڈ کرنے کی. آپ نے کہہ دیا, کسی اور نے کہہ دیا, میں نے کہہ دیا, وہ بات پکڑ لی. یہ چیز جو ہے اٹ ہیز آلریڈی بین ایڈجوڈیکیٹڈ ایٹ دی ہائیسٹ لیول ان جوڈیشری. صاحب ایک سوال پوچھ سکتا ہوں آپ سے؟ سوال یہ ہے, آپ نے ڈکلیئر کیا اپنے گوشوارے میں کہ 2 لاکھ درہم آپ کو سیلری ریسیویبل ہے یو اے ای سے. آپ کام تو کر نہیں رہے, میں نے ڈکلیئر کیا ہوا نہیں, میری ریسیویبل نہیں ہے. میں 2 لاکھ سے میرے خیال کچھ زیادہ ہے. سر میں تو آپ کا گوشوارہ ڈکلیئر کر رہا ہوں, کوٹ کر رہا ہوں, سیلری ریسیویبل فرام یو اے ای 2 لاکھ درہم. ایکچولی پچھلے سال جب میں نے اپنا وہاں پہ ریلیشن شپ جو ہے پچھلے سال, آج سے 2.5-3 سال پہلے جب میں نے ٹرمینیٹ کیا ہے, میرے ادھر ڈیوز ہیں باقی. سر یہ تنخواہ ہے یا کوئی بزنس ہے آپ کا؟ نہیں دیکھیں, میں بزنس میرا 2012 تو وہ بھی ڈکلیئر تھا. ٹھیک, 2012 تک میرا وہاں پہ بزنس رہا, بلکہ وہ 1990 سے سٹارٹ ہوا, وہ 22-23 سال وہ میرا کام چلا ریسٹورنٹ سے. جی مجھے بتایا تھا آپ نے, یہ آپ نے مجھے 15 سال جاپنیز ریسٹورنٹ تھا, if I'm not mistaken, آپ نے. جی جاپنیز ریسٹورنٹ دونوں. سر لیکن اس میں پرابلم, ایک سوال ایک ہی بنتا ہے خالد صاحب. سوال یہ ہے کہ جب آپ وہاں پہ نوکری نہیں کر رہے, آپ یہاں پہ فورن منسٹر ہیں, ڈیفنس منسٹر, آپ تو ان کی نوکری نہیں کر رہے, آپ کو تنخواہ کیوں دے رہے ہیں؟ نہیں بات سنیں, اس کے بعد جو ہے نا میں وہاں پہ کنسلٹنسی کرتا رہا. میرا وہاں پہ 14 سال کا ایکسپیرینس ہے. میں وہاں پہ بینکر رہا ہوں, میں اس مارکیٹ کو انڈرسٹینڈ کرتا ہوں. میں وہاں پہ بینکنگ ایکسٹینسولی جو ہے اس کے بینکنگ لاز اینڈ ادر تھنگز میں کرتا ہوں, انڈرسٹینڈ کرتا ہوں. تو میرے وہ دوستوں کی کمپنی ہے, آج بھی کمپنی ہے. میں نے جسٹ آؤٹ آف مجھے کوئی لیگل کمپلشن نہیں تھی. ججمنٹ میرے حق میں آئی ہوئی ہے سپریم کورٹ میں. ایوری تھنگ وچ آئی ایکسپلینڈ واز اپ ہیلڈ. میری جو ڈسکوالیفیکیشن تھی اسلام آباد ہائی کورٹ کی, وہ اس کو انہوں نے اوورٹرن کیا اور انہوں نے کہا کہ اس کا موقف جو ہے درست ہے. اس کے بعد کیا گنجائش رہتی ہے فرام دا ہائیسٹ فورم جو ہے مجھے میرے موقف کی. لیکن آپ کو یہ مورل ایشو لگتا ہے خالد صاحب کہ آپ ایک ملک کے وزیر دفاع ہیں, وزیر خارجہ ہیں, اور آپ ایک کمپنی کو کنسلٹنسی دے رہے ہیں دبئی میں؟ نہیں دیکھنا, میرا کہیں یہ محترم کاشف عباس صاحب, میں آپ کو ججمنٹ بھیج دوں گا, اس میں لکھا ہوا ہے there is no conflict of interest. ٹھیک, سو یہ کہتے نہیں ہے کانفلکٹ. بہت شکریہ خالد عباس صاحب کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ تو خالد صاحب نہ گئے تھے الیکشن کمیشن سے, اس کے